अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मुज़म्मिल अवान एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस खबर के साथ कि वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल खान साहब के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक की हवाएं चल पड़ी हैं। वही अदम एतमाद की तहरीक जिसके बारे में बहुत माह पहले ये बातें गर्दिश कर रही थी कि वज़ीर आला बलूचिस्तान साहब जाम कमाल साहब जो हैं वो जी रुखसत होने वाले हैं या उनके ख़िलाफ़ कोई अदम एतमाद की तहरीक कामयाब होने वाली है। ये जो खबरें थीं ये रमज़ान के महीने में शुरू हुई और अब ये 3-4 महीने का जो प्रोसेस है उसके अंदर अब इसमें बड़ी शिद्दत देखने को मिल रही है। और ये वक्त ऐसा वक्त आ चुका है कि वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल खान साहब के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक पर 16 अरकान ने दस्तखत किए और दस्तखत करने के बाद वो तहरीक जो है वो जमा करवा दी गई। अब अगर अगले इजलास में ये बात सबके सामने ऑन दी रिकॉर्ड होगी कि क्या ये तहरीक कामयाब होती है, क्या ये तहरीक जो है वो कोई ज़ोर पकड़ेगी या इसके नतीजे में वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल साहब रुखसत हो जाएंगे, वो फारिग हो जाएंगे या एक नई हुकूमत जो है वो तश्कील पाएगी। ये सारी बातें जो हैं अब ये गर्दिश कर रही हैं और बलूचिस्तान का जो सियासी पस मंज़र है उसको अगर हम सामने रखें तो आप सबको पता है कि बलूचिस्तान से तब्दीली के इशारे शुरू होते हैं और तब्दीली के इशारे वहीं से शुरू होते हैं जहाँ से ऑर्डर मिलता है। अब बलूचिस्तान के अंदर ये जो सारा मामला है इसको अगर सामने रखें तो वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल खान साहब के ख़िलाफ़ ये जो अदम एतमाद की तहरीक आ रही है इसके ऊपर अपोजिशन के जो रहनुमा है बलूचिस्तान असम्बली में उनका ये कहना है कि जी एक तो पहली बात कि वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल खान साहब बलूचिस्तान में नहीं रहते, वो इस्लामाबाद में रहते हैं। दूसरी बात, वो बलूचिस्तान का एहसास महरूमी दूर नहीं कर सकते, बलूचिस्तान के अंदर ख़वातीन को, मर्दों को उनके हकूक़ नहीं दिलवा सकते, कबायली सरदारों को आपस में यकजा नहीं कर सकते। बलूचिस्तान के अंदर जो कबायली सरदार हैं जिनके आपस में झगड़े हैं, जो वहाँ पर बलोची एक दूसरे के ख़िलाफ़ जो है वो मुत्तहिद हैं, तो उनको एक प्लेटफॉर्म पर नहीं ला सकते। इस तरह के जो मसाइल हैं बलूचिस्तान के अंदर, जो पसमानदगी है उसको वो दूर नहीं कर सकते। ये अपोजिशन के वो मुतालबात हैं जो अपोजिशन ने मीडिया के सामने रखे और बताया कि जाम कमाल खान साहब जो हैं वो अपने हलके को तो बहुत दूर की बात, अपने जो है वो जहाँ से वो वज़ीर आला मुंतखब हुए हैं वहाँ पर भी वो जाने की तौफीक नहीं करते और अपने सूबे के अंदर तो वो किसी से मिलना भी पसंद नहीं करते। इवन कि वो अपोजिशन के रहनुमाओं के रिजर्वेशंस को सुनना पसंद नहीं करते। यहाँ तक जो है उनके खिलाफ बातें हुई और अब ये जो अदम एतमाद की तहरीक है इसके ऊपर जी अपोजिशन के 16 अरकान ने दस्तखत किए। एक बात को सामने रखें कि बलूचिस्तान में जो अपोजिशन के अरकान की तादाद है वो 23 है और हुकूमती इत्तेहाद जो है उसको अगर मिलाया जाए तो वो 41 बनते हैं। 64 जो मेंबरान है बलूचिस्तान असम्बली के, इनमें अभी तक जो है वो हुकूमत का पलड़ा भारी है और बलूचिस्तान में जो हुक्मरान जमात है वो बलूचिस्तान अवामी पार्टी है और साथ उनकी इत्तेहादी जमातें भी हैं। और यही बलूचिस्तान अवामी पार्टी वफाक के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इत्तेहादी है, इमरान खान साहब की इत्तेहादी जमात है। इमरान खान साहब ने 2018 के आम इंतखाबात के बाद ये फैसला किया था कि वो जाम कमाल साहब को वज़ीर आला बलूचिस्तान बनाएंगे क्योंकि उनकी जमात बलूचिस्तान में सबसे ज़्यादा नशस्तों के साथ आगे थी और उसने बलूचिस्तान के अंदर अपना एक मुकाम बनाया। अब उसके बाद जब जाम कमाल खान साहब को वज़ीर आला बलूचिस्तान बनाया गया तो उनके वज़ीर आला बनने के बाद ही बहुत सी जो जमातें थीं उन्होंने इसके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया। इवन के ख़ुद बलूचिस्तान अवामी पार्टी के अंदर से ये आवाज़ें आ रही थी कि जाम कमाल खान साहब जो साबका हुकूमत में मुस्लिम लीग नून की जो 2013 से 2018 तक की गवर्नमेंट थी उसके अंदर वो वफाकी वज़ीर मुमलिकत बराए पेट्रोलियम भी रहे, स्टेट मिनिस्टर भी रहे, वज़ीर मुमलिकत भी रहे। और जाम कमाल साहब जो हैं ये उन अजीम जो शख्सियत हैं, वो जो अजीम सियासतदान हैं उनके साहिबजादे हैं जाम मोहम्मद यूसुफ साहब के, जो वज़ीर आला बलूचिस्तान भी रहे, जो साबिक वफाकी वज़ीर रेलवे भी रहे और मुशर्रफ साहब के बड़े जो है वो क्लोज कंसीडर किए जाते थे, परवेज़ मुशर्रफ साहब के करीबी रुफ़का में शुमार किए जाते थे। अब जाम कमाल साहब के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक क्या कामयाब हो पाएगी? देखें, इसके ऊपर कानूनी माहिरीन जो हैं वो ये कहते हैं कि जी कोई भी अदम एतमाद की जो तहरीक पेश की जाती है उसके लिए 33 अरकान की हमायत दरकार होती है। इस वक्त अपोजिशन के पास बलूचिस्तान असम्बली में 33 अरकान नहीं है बल्कि 23 अरकान है और अगर बलूचिस्तान अवामी पार्टी के 10 अरकान उनकी हमायत कर देते हैं, 23 के साथ अगर 10 हमायत कर देते हैं हुकूमती इत्तेहाद के, तो वो टोटल तादाद बनती है 33। तो 33 अरकान के साथ अगर ये अदम एतमाद की तहरीक कामयाब हो जाती है, जो कि एक मौजे वाली बात है, मुझे लग नहीं रहा कि ये तहरीक कामयाब होगी। अगर तो ये मौजा रोनुमा हो जाता है तो फिर उसके नतीजे में बलूचिस्तान के अंदर एक सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा होगा
بلوچستان کے اندر ایک غیر یقینی کی صورتحال پیدا ہوگی، اور وہی غیر یقینی کی صورتحال جو 2018 کے اندر پیدا ہوئی جب نواب ثناء اللہ زہری صاحب کو مسلم لیگ نون نے وزیر اعلیٰ بلوچستان بنایا، تو ان کے خلاف ایک عدم اعتماد کی تحریک آئی، اور اس عدم اعتماد کی تحریک کے نتیجے میں عبدالقدوس بزنجو نامی ایک نامعلوم شخص وزیر اعلیٰ بلوچستان بنا، جس کو کوئی نہیں جانتا تھا، جس کا کوئی پولیٹیکل کیریئر نہیں تھا، جس کی کوئی پولیٹیکل سٹرگل نہیں تھی، اس کو کوئی نہیں جانتا تھا، اور اس وقت وہ مسلم لیگ کاف میں تھے۔ اس کے بعد جی یہ جو سارا پروسیس تھا، مسلم لیگ نون کو بلوچستان میں شدید دھچکا لگا۔ 2018 کے عام انتخابات میں وائٹ واش ہوگی مسلم لیگ نون بلوچستان سے، اور اب ایک بار پھر وہی عدم استحکام کی باتیں بلوچستان میں ہو رہی ہیں، اور وہ اس لیے ہو رہی ہیں کیونکہ اب جو بلوچستان عوامی پارٹی کے سینیٹر ہیں قیدہ بابر صاحب، انہوں نے جی ناراض ارکان کو اپنے زورانے میں بلایا ہے، اور ان 16 ارکان کو کہا ہے کہ جی آپ کے جتنے بھی تحفظات ہیں ان کو سنا جائے گا، آپ کے تحفظات کو دور کیا جائے گا، آپ کے جو ریزرویشنز ہیں اس کے اوپر ایک ہم لوگ جو ہے وہ ایک پالیسی بنائیں گے، اس کے اوپر ہم لوگ ایک کمیٹی بنا دیں گے، اور انشاءاللہ آپ کے جو تحفظات ہیں وہ دور ہو جائیں گے۔ یہ جو قیدہ بابر سے ہے، جام کمال صاحب کی جماعت سے ہے، اور ان کا تعلق جو ہے ساتھ ساتھ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کے ساتھ بھی بہت اچھا تعلق ہے۔ انہوں نے زورانے پر بلایا، 16 ارکان کو بلایا، اور ان 16 ارکان کو یہ کہا ہے کہ جی آپ کے ریزرویشنز کو دور کیا جائے گا۔ اس کے بارے میں عدم اعتماد کی جو تحریک ہے، اس کے بارے میں آخر میں یہی کہوں گا کہ یہ اگر کامیاب ہو گئی تو بلوچستان میں ایک عدم استحکام پیدا ہوگا، جبکہ وزیر اعلیٰ بلوچستان اور ان کے اتحادی یہ بات کرتی ہیں کہ ہمیں کسی قسم کا کوئی ڈر نہیں ہے، یہ نو کانفیڈنس موشن جو ہے یہ اپنی موت آپ مرے گی۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان نے یہ بھی کہہ دیا کہ وہ کسی صورت کسی دباؤ میں آ کے استعفیٰ نہیں دیں گے، ان کو 1000 بار کہا جائے وہ ایک دفعہ بھی کسی کی بات نہیں مانیں گے، وہ استعفیٰ نہیں دیں گے۔ تو دیکھتے ہیں کہ جی جام محمد یوسف صاحب کے جو صاحبزادے ہیں، جو ان کے فرزند محترم ہیں، وہ اپنی بات پر ڈٹتے ہیں، یا وہ اپنے خلاف بننے والے محاذ میں ناکام ہوتے ہیں، یا وہ کامیابی حاصل کرتے ہیں، یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ جبکہ زورانے کے اندر چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی، عبدالقدوس بزنجو جو سپیکر ہیں بلوچستان اسمبلی کے، ان کو بھی بلایا گیا، ناراض ارکان کو بھی بلایا گیا، اور آخر میں یہ بات کروں گا جو میں بات بھول گیا تھا، کہ اس میں جو دو بلوچستان اسمبلی کے جو دو ممبرز ہیں نا، جو کچھ مہینے پہلے کچھ ماہ پہلے جو یہ خبر آئی تھی کہ وہ اس میں بڑے متحرک ہیں، اس میں جی 2 ارکان کا بڑا کلیدی کردار ہے وزیر اعلیٰ بلوچستان کے خلاف، اور اس میں صالح بوتانی اور ظہور بلیدی۔ صالح بوتانی اور ظہور بلیدی جو ہیں، انہوں نے وزیر اعلیٰ بلوچستان کے خلاف یہ عدم اعتماد کی تحریک تب پیش کرنی تھی، تب انہوں نے ناراض ارکان کو اپنے ساتھ ملایا تھا۔ تو اس وقت گورنمنٹ کے جو حلقے ہیں ان کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ کہیں ان کی صفوں میں ایسے لوگ تو نہیں بیٹھے جو اس تحریک عدم اعتماد کو کامیاب بنا دیں گے، کیونکہ ظہور بلیدی اور جو صالح بوتانی ہیں وہ اس گورنمنٹ کا حصہ ہیں، بلوچستان حکومت کا ہی حصہ ہیں۔ تو اب یہ دیکھنا ہے کہ کیا یہ تحریک کامیاب ہوتی ہے یا یہ ناکام ہوتی ہے، اور اس کے جو آفٹر شاکس ہیں کیا وہ بلوچستان میں سیاسی عدم استحکام کی صورتحال کو پیدا کریں گے، یا وہ غیر یقینی کی صورتحال کو پیدا کریں گے۔ اس بارے میں جو بھی انفارمیشن ہوگی آپ کو لمحہ بہ لمحہ اپڈیٹس ملیں گی۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، ملک پاکستان پہ اپنا خاص کرم فرمائے۔